सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूं अब्सा कोमल। 9 मई के वाक़यात में इंसदादी दहशतगर्दी की अदालतों ने तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं और कारकुनों के खिलाफ सजाएं सुनाना शुरू कर दी हैं। सरगोदा और लाहौर के बाद आज फैसलाबाद में 3 मुकदमात में मजमूई तौर पर 196 अफराद को सजाएं सुनाई गईं। इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत ने हसास इदारे के दफ्तर पर हमले, सिविल लाइन थाने की पुलिस वैन जलाने और थाना गुलाम मोहम्मद आबाद पर हमले के इल्ज़ाम में मुल्जिमान को सजाएं सुनाई, जिनमें अपोजिशन लीडर उमर अयूब, सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शिबली फराज और PTI के पार्लिमानी लीडर जरताज गुल साहिबा समेत 107 मुल्जिमान को 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई, जबकि फवाद चौधरी, जैन कुरैशी और साबिक MPA ख्याल कास्त्रो समेत 77 अफराद को 3 अफराद को बरी कर दिया गया है। थाना गुलाम मोहम्मद आबाद मुकदमे में 60 मुल्जिमान को सजाएं सुनाई गईं और 7 को बरी किया गया। तीसरे मुकदमे में 32 में से 28 मुल्जिमान को 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई और 4 को बरी कर दिया गया। PTI की इत्तेहादी जमात सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल भी इन सजाओं की लपेट में आई और उनके सरबराह साहिबजादा हामिद रजा को भी 10 साल कैद की सजा सुनाई गई है। इन सजाओं पर रद्द-ए-अमल देते हुए चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर का कहना था कि तमाम मुकदमात सियासी बुनियादों पर बनाए गए और हमें पार्लियामान से निकाला जा रहा है। इन सजाओं को हाई कोर्ट्स में चैलेंज किया जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा कि इमरान खान से मिलने के बाद इस बात का फैसला करेंगे कि हमें ऐवानों में वापस जाना है, उनका बॉयकॉट करना है। मुश्किलात सिर्फ इतनी नहीं है। 26 नवंबर एहतजाज केस में इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने साबिक सदर आरिफ अलवी, सलमान अकरम राजा और उमर अयूब समेत 50 रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। इन सजाओं के बाद तहरीक इंसाफ के सियासी तौर पर अब क्या मुस्तकबिल होगा? PTI असेंबलियों में रहेगी या उसका बॉयकॉट करेगी? इन तमाम मामलात के ऊपर हम बात करेंगे और कानूनी इनको चैलेंज करने के हवाले से हमारे साथ इमरान खान साहब के तर्जुमान नियाजुल्लाह नियाजी साहब मौजूद हैं इस्लामाबाद स्टूडियो में। बहुत शुक्रिया न्याजी साहब आपके वक्त के लिए। अब एक हुकूमती मौक़िफ़ है और पिछले 2 साल से है मुसलसल। वो कहते हैं कि 9 मई के जो वाक़यात पेश आए, यहाँ पर सियासत की जो रियासत की रिट है उसको चैलेंज किया गया और इस किस्म के वाक़यात की कोई भी मुल्क इजाज़त नहीं देता। आप लोगों की क्या डेफिनेशन है आज जो सज़ाएं हुई और जो वाक़यात हुए और 2 साल का वक्त एक तो लग गया ये सज़ाएं सुनाने में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपने बड़ी अच्छी बात की कि 2 साल तक क्यों खामोश रहे। हम अदालतों तो जो कंट्रोल उनके पास ही था ना। हमने कभी अदालतों से ये रिक्वेस्ट नहीं की कि मुकदमात में कोई हमने डेट ली हो। हमारा लीडर जो है वो तो जेल में ही बैठा है, उसके ट्रायल भी अब जेल में कर रहे हैं। किसने रोका कि उसका मुकदमा 9 मई का भी आप शुरू ना करें? बाकी मुकदमात भी कि अब 2 साल जो जेल में रखा है इन्होंने, मुरादे किसी आदमी की बेल ना लेना, ये भी सज़ा में शामिल होता है। अब देखें गौहर साहब ने जो स्टेटमेंट दी है, सेम मेरी स्टेटमेंट है कि ये टोटली पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। आज आपने देखा है उधर से सज़ा हो रही है। अब मैं पीछे पास्ट में नहीं जाना चाहता कि शुरू से करूं कि जिस तरीके से पार्टी के साथ 8 फरवरी में हुआ, उससे पहले जो हुआ, बल्ले का निशान छीना गया। अब उसको अभी उधर से सज़ा होती है, उधर से इलेक्शन कमीशन बैठा है, डिसीट करता है और ये जा किधर रहे हैं? जो बात शायद गौहर साहब से रह गई है, उधर जा रहे हैं कि एब्सोल्यूट मेजॉरिटी ले और अपनी मन मर्जी की लेजिस्लेशन अब करें। एक बात है इसकी जो टाइमिंग है, 2 साल का डिले हुआ, आप लोग उसके साथ कहते हैं कि सियासी जो हालात हैं उससे मुताबिकत करते हुए केसेस को सुन के और फिर अब फैसले और सजाएं सुनाई गई हैं। लेकिन इस बात की हकीकत को आप लोग किसी हद तक तस्लीम करते हैं कि जो वाकयात थे और जो हुकूमती एक पॉइंट ऑफ व्यू है कि अगर कोई मिसाल कायम ना की जाती तो कल कोई भी इन्हीं इंस्टॉलेशन के ऊपर हमलावर हो जाएगा? मैं बताऊँ, कोई भी कौन कहता है कि इंस्टॉलेशन पे हमला किया जाए? हमारा पहले दिन से इमरान खान का ये मौक़िफ़ है कि CCTV फुटेज लेके आएँ। आपको पता है कि आपके मीडिया वाले, मैं इंटरव्यू दे के गया 2 दिन पहले जो सरगोदा लाहौर की सज़ा हुई, आपने शायद राशमी राशद की वीडियो देखी है? वो एक क्लिप ही काफ़ी है जो मना कर रही है, उसको भी 10 साल सज़ा दी गई है। देखें आपने जिस तरीके से सज़ाएँ दी हैं, ये कौन है सज़ा देने वाले जज? ये ATC के जज हैं। इनको अपॉइंट कौन करता है? मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस। और मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस किसके अंडर आ रही है? चीफ एग्जीक्यूटिव के अंडर, प्राइम मिनिस्टर के।
تو یہ ساری سزائیں تو ہمیں پتہ چل رہا ہے جس طریقے 10 سال دیا. اور دیکھیں کہ عمر ایوب کے اوپر 9 میں اسی دن میاں والی بھی ہے, اسی دن فیصل آباد کا بھی ہے, اسی دن لاہور کا بھی, 4 ایف اچھا اب انہی جج صاحب نے یا انہی عدالتوں نے جن کو بری کیا ہے وہ فیصلہ درست ہے؟ دیکھیں میں کہتا ہوں اگر انہوں کو بری کیا ہو تو ان کو, اگر زین قریشی اور فواد چودھری بری ہو گئے ہیں تو عمر ایوب بری کیوں نہیں ہوا؟ تو اعتراض ہے آپ لوگوں کا ان کی بریت پہ؟ نہیں تو ختم ہو جانے. دیکھیں اس کے پیچھے جو وزڈم ہے ان کا, جو ہم کہتے ہیں نا 10 سال کا پلان تھا, اب تو 27ویں ترمیم بھی تیار پڑی ہے, اور ایک اور کرنے جا رہے ہیں کہ پہلی دفعہ جو بار کونسل کے الیکشنز ہیں وہ بھی پہلے کرانا چاہتے ہیں. یعنی اتنی تیزی سے چل رہے ہیں, اپنے جو انہوں نے ایک پلان بنایا ہوا ہے اس کے اوپر عمل کر رہے ہیں. یہ ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ کسی کو بری کرنا, کسی کو سزا دینا, اسمبلی سے بندوں کو کیا مقاصد ہے؟ زین قریشی صاحب ہو گئے, فواد چودھری ہو گئے, یا سابق ایم پی اے کاسٹرو صاحب, ان کو جو بری کیا پیچھے مقاصد نظر آتے ہیں؟ دیکھیں حکومت پوری کوشش کر رہی ہے ہمارے لوگوں کو توڑنے کا, ٹھیک ہے. آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے پوری کوشش کی, کے پی کے میں ہمیں کہا گیا کہ 22 سے 25 لوگ ہمارے رابطے میں ہیں, نام نہیں بتائے. یعنی کہیں بھی وہ نہیں چھوڑ رہے کہ کوئی لوگ ہمارے ساتھ شامل ہوں, ہر طریقے سے لوگوں کو ڈی سیٹ کرنا, لوگوں کو اپنے ساتھ میں لانا, فارم 47 پہ الیکشن جیتنا. حکومت تو کوئی موقع ہی ہاتھ سے نہیں جانے دے رہی, تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. ابھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ فواد چودھری اور اگر زین قریشی کو بری کیا, میں اسی کو دیکھ لیتا ہوں, ہیں تو وہ اسی مقدمے 9 میں, تو باقیوں کیوں نہیں کیا؟ باقی بھی تو پر بری ہونے تھے. تو ابھی آپ نے ہمارے پوری یہ خبر ہے کہ کم از کم 36-37 لیکن ویسے نیائی صاحب آپ وکیل ہیں, لوگوں کا کریں گے. جن گراؤنڈز پہ ان کی بریت ہوئی اس کی جو بھی تفصیل سامنے آئے گی, تو انہی گراؤنڈز کے اوپر ان فیصلوں کو چیلنج کیا جا سکتا. اس پہ تو خوش نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی تو بری ہوا, کسی کا تو نام صاف ہوا. نہیں, میں تو کہتا ہوں کہ جو بندے, جو لوگوں, جو ایویڈنس تھی نا, بڑی کنکریٹ ایویڈنس چاہیے. ایویڈنس میں کافی سارے لوگ جو تھے وہ اکوٹل کے کیسز تھے. اب دیکھنا یہی کیسز, آپ نے پڑھا ہے سرگودا کا فیصلہ, اس کا فیصلے میں پیرا نمبر 39 ہے, جس کے اوپر ایک ملزم کا لکھا گیا جس کو سزا دی کہ کیونکہ اس کی ایفیلیشن پی ٹی آئی سے ہے, اس پہ اس کو سزا دے دی. دیکھیے اس طرح نہیں ہوتا. اب یہی سزائیں آئیں گی. ہمارے پاس 2 فورم ہیں, کنسٹیٹیوشنل کورٹس ہیں, پہلے بھی ہم لڑ رہے ہیں. خان صاحب القادر والا کیس لے کے کن گراؤنڈز پہ چیلنج کریں گے, کیا جا سکتا ہے؟ بہت ساری گراؤنڈ ہے. سب سے بڑی گراؤنڈ ہے سی سی ٹی وی فوٹیج. ہر جگہ پہ سی سی ٹی وی فوٹیج آ جاتی, سب سے بڑی گراؤنڈ یہ ہے. اور بھی بہت ساری گراؤنڈز ہیں. اور اب دیکھیں نا, یہ یہی پیرالل ہے. آپ نے مقدمے ATC میں تھے, سپریم کورٹ نے فیصلہ کر دیا کہ سویلین کے ٹرائل کہاں ہوں گے؟ ملٹری کورٹس میں. تو ان کو کیا پھر جلدی ہوئی ہے؟ پھر ادھر یہ مقدمے ادھر انہوں نے فیصلے کروا لیے. تو بہت ساری گراؤنڈز ہیں. پھر اگر وہاں بھی سنوائی نہیں ہوتی تو پھر اگر آپ کیسز, جب ہم کیسز پڑھتے ہیں نا, کیونکہ جتنا ڈاؤٹ ہوتا ہے نا وہ ایکیوز کو جاتا ہے, یہ تو کرمنل لا میں ہے. ان کیسز میں تو بہت ساری چیز. ایک کیس سپریم کورٹ میں گیا ہے, جج صاحب نے کہا کہ اس ملزم کا نام بتائیں. اس نے کہا جی FIR میں نہیں, ضمنی میں ہے. تو جج صاحب نے کہا ضمنی میں نام بتا دے, تو انہوں نے ضمنی میں نام بھی نہیں تھا. تو ایسے لوگوں کو پکڑا ہوا, یعنی پولیس کو ہی نہیں پتا. آپ نے وہ پولیس والے کی ایویڈنس نہیں سن لی, جو حرم پاک میں کھڑا تھا, اس نے کہا میں تو ایویڈنس ہی نہیں دیتا. تو آپ نے وہ نہیں دیکھ لیا جو 109 ہے. بھٹو کیس کے بعد فیصلہ ہو گیا کہ 109 کو ثابت کرنا اتنا مشکل ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے ایک آدمی وہاں صوفے کے ساتھ چھپا تھا جو سن رہا تھا منصوبہ ایک ادھر. میں یہ نہیں کہتا, آپ نے بالکل ٹھیک کہا, منصوبہ ساز جو ہیں, لیکن اس کو ثابت کرنا ہے. نہیں, منصوبہ ساز تو وہ ان تمام واقعات کا آپ کی پارٹی کے سربراہ عمران خان صاحب, جن کے آپ ترجمان ہیں, ان کو کہتے ہیں. تو وہ میں وہی تو کہہ رہا ہوں, اور ان کا ایک سٹیٹمنٹ بھی موجود ہے. میں آپ ان کا وہ سٹیٹمنٹ بھی موجود ہے کہ مجھے گرفتار کریں گے تو پھر لوگ اور کہاں جائیں گے. وہ تو آج بھی کہتا ہے. وہ کہتا ہے کہ وہ تو ہر چیز پہ, وہ تو اس پہ بھی کہتا ہے, اس پہ کمیشن بنا دو, 26 نومبر پہ بنا دو, جو بھی ہے. اس نے کہا ہے کہ میرے عمران خان کہاں پہ تھا اس دن, ویسے کہاں سے پکڑا تھا, گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کی جوریسڈکشن تھے. آیا کس کے لیے؟ بیل کے لیے. ایک آدمی بیل کے لیے آتا ہے, قانون کا راستہ رہتا ہے, وہاں سے وہ اریسٹ ہوتا ہے. 9 مئی والے دن تو وہ اندر ہی تھا. اب اس کو منصوبہ ساز کا جو کہتے ہیں, اس نے اتنا کہا کہ چلے اب نیائی صاحب, یہ ایک براڈر پرسپیکٹیو میں کہا جاتا ہے کہ ان کا جو بیانیہ تھا وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تھا, اور یہ اسی طرح سے جسٹیفائی کیا گیا تھا کہ کیوں کسی سویلین لوگوں کے پاس جائیں گے اپنا احتجاج کرنے, PTI کے لوگ, کیونکہ ہمارا تو انہی سے اعتراض ہے جن کے اوپر کے انسٹالیشنز پہ ہم جا کے احتجاج کریں. اب ہم جس طرح کے ذکر کر رہے تھے ابتدائی میں بھی 26 نومبر کو جو احتجاج ہوا, اس میں بھی عمر ایوب صاحب ہیں, سلمان راجہ صاحب, ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہیں.
تو نیائی صاحب اب احتجاج جس کا خان صاحب آرڈر دے چکے ہیں کہ ملک گیر احتجاج کیا جائے گا، وہ کیسے ممکن ہوگا؟ جن لوگوں نے باہر لے کر نکلنا ہے لوگوں کو، ان کو اپنی گرفتاری کا خدشہ ہوگا، تو یہ مؤخر ہوگی احتجاج کی بات ان سزاؤں کے سلسلے کے بعد، یا آپ لوگ قائم ہیں ابھی تک اس کال پہ؟ اچھا دیکھیں، ایک تو 26 نومبر کو لوگوں کے ساتھ جو زیادتی بھی ہوئی، اس کے بعد انہی لوگوں پہ پرچے بھی ہوئے، اور وہی لوگ عدالتوں میں اگر آ رہے ہیں تو انہی کو 4 دن پہلے وہ ٹرائل میں آئے، ٹرائل فیس کرنے آئے، ان کو باہر سے اٹھا لیا گیا۔ اب مجھ سے پہلے بھی یہ سوال ہوا ہے، اب لوگ کہتے ہیں کیسے نکلیں گے؟ ہم کہتے ہیں کہ جو لوگ ٹرائل میں آ رہے ہیں، اپنے کیسز بھگتے ہیں، آپ ان کو بھی نہیں چھوڑ رہے، لوگوں کے گھروں تک جا رہے ہیں، لوگوں کو اریسٹ کر رہے ہیں، لوگوں کو آپ باہر نکلنے نہیں دے رہے۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں، 8 فروری کو لوگوں نے ثابت کر دیا کہ ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر ہم ایک جلسے کی اجازت مانگ رہے ہیں، چند دن پہلے آپ نے رانا ثناء اللہ صاحب کو سنا ہوگا، انہوں نے ہمیں جلسے تک کی اجازت نہیں دے رہے۔ بھائی اگر ہم مینار پاکستان پہ جلسہ کر لیتے ہیں تو اس پہ آپ کو کیا اعتراض ہے؟ یعنی اس کی پرمیشن نہیں مل رہی۔ اب یہ سزا اس ٹائم آپ نے 2 بندوں کے نام لیے نا مرجوب کے، میں آپ کو لسٹ بتاؤں، کم از کم 50 بندہ ہے جس کے وارنٹ گرفتاری ابھی نکلے ہیں، جو 26 نومبر میں کوئی لیڈرشپ ایک بھی نہیں بچی جس کے وارنٹ گرفتاری۔ ابھی تک احتجاج کی بات پہ آپ لوگ قائم ہیں یا آپ کو لگ رہا ہے یہ حالات آپ لوگوں کو مجبور کریں گے اس کو موقع کرنے؟ بالکل قائم ہے۔ اور میں چھوٹی سی بات بتا دوں، میں 2 دن پہلے گیا آزاد کشمیر، میں مظفر آباد گیا اور آگے گیا ڈسٹرکٹ جہلم ویلی، 2 جگہ پہ۔ یقین کریں کہ لوگوں کے اندر اتنا وہ جذبہ ہے اور اس جذبے کے ساتھ کھڑے ہیں، لوگوں کو تو خوف ہے کہ جی ہمیں اریسٹ کر لیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر ایک آدمی LOC پہ بیٹھ کے پاکستان کے ساتھ محبت کے نعرے لگاتا ہے تو ہم کیا پاکستان کے لوگ غدار ہیں کہ الزام لگتا ہے کہ یہ تو PTI تو ہے ہی ہے؟ وہاں وہ نعرہ کیا لگاتے ہیں؟ جا لگاتے ہیں افواج پاکستان کا، جا لگاتے ہیں پاکستان کو کون بچائے گا؟ عمران خان۔ تو لوگ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ میرا خیال ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی پاکستان کے ہر شعور کو سوچنا چاہیے کہ اس ٹائم وہ سمبل کی نشانیاں 4 صوبوں سے ووٹ لیے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ نے 447 سے ووٹ، حکومت اس پہ جوابی آپ کو چیلنج کر دے گی اور وہ یہی کہے گی کہ اتنی ساری سپورٹ ہے تو ہم دیکھیں گے کہ وہ باہر نکلے گی یا نہیں۔ KP سے قافلے تو نہیں لانے پڑیں گے احتجاج کے لیے۔ بہت بہت شکریہ نیاز اللہ نیائی صاحب، آپ ہمارے ساتھ پروگرام۔ ناظرین ایک بریک کی طرف جاتے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی صورتحال بدستور خراب ہے، اس کے حوالے سے ہم بات کریں گے۔ گنڈاپور صاحب کی ایک دوہری پالیسی سامنے آ رہی ہے، وفاق بھی بہت سے معاملات کے اوپر اعتماد میں لوکلز کو نہیں لے رہی ہے، کیا تفصیل ہے اس کی؟ اس پہ بات ہوگی ایک بریک کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ وادی تیرہ میں پیش آنے والے واقعات اور دہشت گردوں کی مسلسل کارروائیوں کے بعد خیبر پختونخوا میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز تو جاری ہی تھے، لیکن اب ایک بڑا ٹارگیٹڈ ملٹری آپریشن بھی شروع کیا گیا۔ اس آپریشن کو شروع کرنے کے لیے ایک محتاط رویہ بھی اپنایا گیا تاکہ لوگوں میں خوف و ہراس نہ پھیلے، اور مقامی جو صحافی ہیں لیکن وہ اب بتاتے ہیں کہ لوگ وہاں سے نقل مکانی کر رہے ہیں۔ دوسری طرف وزیر اعلیٰ گنڈاپور جو کبھی پارٹی پریشر پر ان کارروائیوں کی مخالفت کرتے رہے، اگلے ہی دن ان کارروائیوں کے حق میں بیان جاری کر دیا۔ 2 دن پہلے وزیر اعلیٰ نے پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کے بعد دہشت گردوں کے خلاف جاری کارروائیوں اور آرٹیکل 245 کے تحت قبائلی علاقوں میں فوج کی موجودگی پر سوالات اٹھائے۔ پروگرام میں جاننے کی کوشش کریں گے کہ گنڈاپور صاحب نے اپنا بیان کیوں تبدیل کیا۔ دوسری طرف قلعدم TTP جو کارروائیاں کر رہی ہے، اس کی مرکزی قیادت ابھی بھی افغانستان میں موجود ہے، اور پاکستان یہ مختلف مواقع پہ بار بار یہ معاملہ افغان طالبان کے ساتھ ریز کر چکا ہے کہ یہ دہشت گردی کی کارروائیاں ان کی سرپرستی افغانستان سے ہو رہی ہے۔ اس سلسلے میں ایک اہم پیش رفت یہ ہے کہ افغان وزیر خارجہ امیر متقی اگست کے پہلے ہفتے میں پاکستان کا اہم دورہ کریں گے۔ کیا ایکسپیکٹ کیا جائے؟ کوئی اہم پیش رفت ہو سکتی ہے اس دورے میں؟ افغان وزیر خارجہ کے ان امور پہ بات کریں گے آج کے پروگرام میں۔ جو مہمان ہم نے آج بلائے ہیں وہ گہری نظر رکھتے ہیں ان تمام معاملات پہ۔ ہمیں جوائن کر رہی ہیں فرزانہ علی صاحبہ، آپ سینئر صحافی ہیں، آج نیوز کی بیورو چیف ہیں پشاور میں۔ بہت بہت شکریہ فرزانہ صاحبہ آپ کے وقت کے لیے۔ احسان اللہ ٹیپو محسود صاحب اسلام آباد اسٹوڈیو میں مجھے جوائن کر رہے ہیں، آپ سینئر صحافی ہیں، سیکیورٹی امور کے ماہر ہیں۔ بہت شکریہ احسان آپ کا بھی۔ فرزانہ صاحبہ میں آپ سے اسٹارٹ کرنا چاہوں گی، جو ہمیں کنفیوژن ود ان خیبر پختونخوا حکومت بطور پولیٹیکل پارٹی PTI ان دونوں کے درمیان نظر آ رہی ہے۔ یہ خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے سیاستدان بھی ہیں، اس کے علاوہ JUI بھی جو ہے وہ مخالفت کر رہی ہے آپریشن کی، لیکن گنڈاپور صاحب کی جو پوزیشن ہے اس پہ آپ روشنی ڈال سکتی ہیں؟ کیونکہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا 2 دن میں ان کے جو بیانات رہے، ایک طرف لگ رہا تھا کہ وہ کسی صورت کسی آپریشن کے حق میں نہیں ہیں، دوسرا بیان ابھی ہم نے اپنے ناظرین کے سامنے رکھا ہے۔
बहुत शुक्रिया अब्सा, आपने बिल्कुल ठीक कहा। मुझे याद है कि रात को जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ और उसके बाद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब ने एक पैगाम ही उसे समझे दिया, खिताब भी किया था इनफैक्ट, और फिर वो वीडियो पैगाम की शक्ल में मीडिया को दिया गया। वो मुझे रात गए, मुझे याद है कि मौसूल हुआ और उसको हमने चलाया। वो बहुत ही डिफरेंट किस्म का था। वो वही था जो कि खैबर पख्तूनख्वा की जो तहरीक इंसाफ की कमेटी है या आप कहें कि तंजीम है, उन्होंने एक, आपको याद होगा कि एक करारदाद पास की थी 2 सफ़ात का, एक उन्होंने प्रेस रिलीज टाइप निकाला था और उसमें कुछ चीजें उन्होंने बताई थी तहरीक इंसाफ की, मैं इनफैक्ट बात कर रही हूँ। तो वज़ीर आला का बयान और तहरीक इंसाफ की उस तंजीमी कमेटी का जो बयान था वो मिलता था और उसमें जाहिर है ऑपरेशन की मुखालफत थी, एक्शन एंड एड ऑफ सिविल पावर को वापस लेना था, और बहुत सारे मामला जो थे उसमें थे, जैसे कि एफसी का मामला था या सूबाई खुद मुख्तारी का मामला था, और एग्जैक्टली यही बातें जो है वज़ीर आला ने भी की। लेकिन जब हम सुबह उठे और फिर हमें पता चला कि एपिक्स कमेटी का एक इजलास हो रहा है और एपिक्स कमेटी का इजलास जब खत्म हुआ तो फिर एक वीडियो हमें प्रोवाइड की गई, तो वज़ीर आला साहब थोड़ा सा नहीं बल्कि बहुत सारा रिवर्स हुए हैं। एहसान, आपके ख्याल में रिवर्स हुए हैं गंडापुर साहब, उनको उनका मौक़िफ़ तब्दील करवाया गया रातों रात, जिस तरह एक मवाजना फरजाना साहिबा ने किया दोनों वीडियोस का, या अंदर खाने विफाक ये खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और इदारे तमाम एक पेज पर ही थे मामलात को कैसे चलाना है, लेकिन एक पॉलिटिकल प्रेशर जो गंडापुर साहब हर मामले के ऊपर बताते हैं कि मुझे ये बात कहनी पड़ी क्योंकि कारकुन मुझे ना छोड़ते। अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं तो वो 2 किस्म के प्रेशर जो हैं वो कन्फ्रंट कर रहा है, यानी करंटली एक तो ये कि पार्टी की तरफ से इंटरनल जो प्रेशर है, जिस तरह पार्लिमानी पार्टी की उन्होंने बात की फरजाना साहिबा ने, और दूसरा ये कि एज चीफ एग्जीक्यूटिव तो वो रिस्पॉन्सिबल है कि सूबे के जो मामलात हैं, चाहे वो यानी खासकर सिक्योरिटी के, तो उस पर तनकीद भी होती है। हम खुद भी उस मीडिया पे तनकीद करते हैं कि अली अमीन की गवर्नमेंट का है, हालात इतने ख़राब होते जा रहे हैं, और पार्टी की तरफ से भी चीज़ें होती हैं, तो वो उसका यानी उसमें जो लग रहा है वो कन्फ्यूजन की बात तो अपनी जगह, लेकिन वो बैलेंस नहीं कर पा रहा। यानी रात को एक वीडियो आती है उसमें वो कहता है कि मैं तो यानी इसको यहाँ से निकलना चाहिए, वो एक्शन इन सिविल एड की जो उन्होंने बात की, तो वो केपी जो प्रोविंशियल असेंबली है उन्होंने परमिशन दी कि यहाँ पे फौज को डिप्लॉय किया जाए, सिक्योरिटी फोर्सेस को, ये दहशतगर्दों के खिलाफ। तो अभी इस तरह के मामला भी यानी एहसान एक असूली पोजीशन गंडापुर साहब बतौर सीएम खैबर पख्तूनख्वा नहीं रखते इस मामले के ऊपर। नहीं, वो उनके इंटरनल जो पार्टी पॉलिटिक्स है वो काफ़ी चीज़ उनको वहाँ पे यानी उनके लिए मुश्किलात वो बंद रही है, उसकी वजह से यानी वो करना चाह रहा है कि कुछ ऐसे कि वहाँ पे मैं डिलीवर कर सकूँ सिक्योरिटी के मामलात पे भी, लेकिन पार्टी की इंटरनल पॉलिटिक्स अब बाजोड़ में जो ऑपरेशन का है तो वहाँ पे इतना यानी प्रेशर आया अली अमीन पे, उनके अपने जो एक्स MNAs वगैरह हैं उन्होंने भी तनकीद का निशाना बनाया, उन्होंने वहाँ पे जो पूरा जो एक जुलूस था उन्होंने उसको लीड किया, उन्होंने हुकूमत पे इल्ज़ामात लगाए कि इन्होंने सिक्योर जो सिविलियन है उनको टारगेट किया है, वहाँ से डिस्प्लेसमेंट शुरू हो गई है। तो मेरे ख्याल में वो जो चीज़ है कि ये फिलहाल प्रेशर नहीं ले पा रहे, और दूसरा ये कि जो PTI सेंट्रल लीडरशिप है यहाँ इस्लामाबाद जो पिंडी में खान साहब जो है उनकी भी काफ़ी एक्सपेक्टेशन है अली अमीन गंडापुर से, तो वो डिवाइडेड हैं पार्टी पॉलिटिक्स में, और जो सूबे की हुकूमत की जो अपनी पॉलिटिक्स है उसमें डिवाइडेड है। फरजाना साहिबा, बाजौड़ ऑपरेशन के हवाले से आप हमें अगर बता सकें कि क्या डेवलपमेंट है? जो नोटिफिकेशन था उसके मुताबिक 31 जुलाई तक ये तारीख थी, तो अभी आगे एक्सटेंड होगा, ये तारीख तो कल गुजर चुकी है। लोगों की नकल मकानी के हवाले से भी आपके पास क्या इत्तलात हैं? जी, ये जो सबसे पहली बात तो ये है कि आज आखिरी तारीख थी उसकी, क्या ये एक्सटेंड होगा या नहीं होगा इसका फैसला तो जाहिर है जब नोटिफिकेशन आएगा तो उसके बाद ही होगा। और महकमा दाखिला जो कि जाहिर है वजारत भी वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के पास है, महकमा दाखिला DC को बताएगा और फिर इस तरह से नोटिफिकेशन होगा, जो कि हमने देखा भी कि कल जनूबी वजीरिस्तान के हवाले से जो हुआ तो वो उसी तरह से किया गया। अब कल देखते हैं या आज रात को देखते हैं कि क्या वजारत दाखिला की तरफ से या महकमा दाखिला की पख्तूनख्वा की तरफ से कुछ आता है तो उसका भी बात पता चलेगा। लेकिन आज जो सिचुएशन है, अगरचे कहा गया था कि जो आर्जी जंगबंदी का कल कहा गया था जिरगे की तरफ से और जिरगे को यकीन दहानी भी दिलाई गई थी, लेकिन आज भी हमारे पास ये खबर आई कि वहां पर फायर हुए, गोले घरों पे गिरे जिससे लोग जख्मी हुए। बहुत सारे लोगों ने आज फिर नकल मकानी के लिए भी अपना सामान बांधा
हम देख रहे थे कि अलखिदमत के लोग रास्ते में खड़े हुए थे वादी यस के मकाम पर, और उन्होंने उनको थोड़ा सा फैसिलिटेट भी किया, क्योंकि लोग जो नकल मकानी करके आ रहे हैं, लोगों का ये भी गिला है कि कम से कम हुकूमत कहीं पे कोई कैंप तो लगाए ताकि वहां पे रास्ते में उनको कुछ फैसिलिटेशन मिले। थक जाते हैं, आपको पता है ना कि ऐसी सूरत में लोग अपने छोटे मोटे जो जानवर होते हैं वो भी साथ लेके चलते हैं। मुझे याद है ज़रबे अज़ब में मैं जब वहां पे कवर कर रही थी, उस वक्त भी लोग अपने मवेशी लेके भी आ रहे थे कि कहीं पीछे ये ना गोलों की जद में आ जाए। तो आज भी हमने ये देखा कि लोग अपने मवेशी लेकर आ रहे हैं, तो अलखिदमत उनको जो है थोड़ा बहुत जो फैसिलिटेट कर रही थी वो उन्होंने किया, खाना भी दे रही थी। तो चीज जो है वो बावजूद इसके कहा गया कि जंग बंदी है, लेकिन आज भी चीज जारी रही। अब देखते हैं कि इसकी एक्सटेंशन का क्या ऐलान किया जाता है। लेकिन अब से मैं आपको बता दूं कि आज भी जब जख्मियों को हॉस्पिटल में लाया गया बाजोड़ में, तो लोग बहुत खफा थे, जाहिर है वो गुस्से से वही नारे भी लगा रहे थे, वो अपने गुस्से का भी इजहार कर रहे थे, हुकूमत को भी से भी वो खफा थे, रियासत से भी वो खफा थे कि बात कुछ और की जाती है और अमल कुछ और होता है। और ऑपरेशन का कहा जा रहा है कि नहीं, मुझे खुद भी नहीं समझ आती कि जब ऑपरेशन का नाम भी ऑपरेशन सरबकफ है तो फिर कैसे मतलब चीजों को फिर निगेट करने की कोशिश की जा रही है। तो यही सवाल लोगों के भी हैं। तो वजीर आला पूरी तरह या हुकूमत पूरी तरह इन सवालों के जवाब देने में नाकाम नजर आती है। मकामी लोगों के तो ये तमाम सवालात हैं, इस पे मैं एक मुजाहरा भी हुआ था, उस हवाले से भी आपसे बात करूंगी। लेकिन ये जो एहसान स्केल है इस बाजोड़ में ऑपरेशन का, क्या ये इस कदर था कि एक्सपेक्ट ही नहीं किया जा रहा था कि लोगों को नकल मकानी करनी पड़ेगी, या फिर कोई मैकेनिज्म आप भी समझते हैं फरजाना साहिबा की तरह के मौजूद नहीं था इस तरह की सूरत हाल को हैंडल करने के लिए? एक तो ये बाजोड़ में जो मामून का इलाका है जिसमें 16 के करीब यानी तहसील है मामून, जो कि अफगानिस्तान के साथ बिल्कुल बॉर्डर शेयर कर रहा है, कुनड़ का जो सूबा है। और कुनड़ जो है वो तारीखी तौर पर यानी पिछले 20 साल में वहाँ पे मुख्तलिफ दड़े जो हैं यानी मिलिटेंट्स के, उनकी क्रिस क्रॉसिंग होती है, बाजोड़ की तरफ लोग आते हैं फिर वापस भी चले जाते हैं। दाइश खुरासान का बहुत बड़ा गढ़ रहा है माजी में कुनड़ जो है, जो बॉर्डर है बाजोड़ का। लेकिन यहाँ पे एक तो ये कि नोटिफिकेशन जिस तरीके से आया तो वो बड़ा अचानक हमें भी मिला कि हुकूमत ने अचानक ऐलान कर दिया कि वहाँ पे हम टारगेटेड और लिमिटेड वो ऑपरेशन करने जा रहे हैं जो 16 के करीब गाँव है। तो उसे एक ये कि हमेशा जो काउंटर टेररिज्म की चीज़ें होती हैं या जंग में वो एलिमेंट ऑफ सरप्राइज, कि आप अपने दुश्मन को बताना नहीं चाहते कि हम आ रहे हैं, ताकि ये ना हो कि दोबारा से चुप जाएं। तो मुझे तो वो चीज़ लगी। दूसरा ये कि अभी फिलहाल जो है काउंटर टेररिज्म जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट की तरफ से एफर्ट्स हो रही हैं, तो वो दो किस्म के उनके हैं डायमेंशंस। एक है IBOs यानी घंटों में मुश्तमिल एक टारगेटेड ऑपरेशन होता है, इंटेलिजेंस बेस्ड होता है। आप एक इलाके में जाते हो, वहाँ पे सिक्योर करते हो, फिर वापस हो जाते हो, लेकिन वो एक ही दिन में वो चीज़ें कल्मिनेट हो जाती है, कंक्लूड हो जाती हैं। दूसरी जो अब नई एक स्ट्रेटेजी सामने नजर आ रही है, वो अली अमीन साहब ने उसका भी जिक्र किया कल वीडियो में, कि वो टारगेटेड ऑपरेशन होगा तो वो हो सकता है 3 दिनों तक भी हो, 1 हफ्ते तक भी हो, 10 दिनों तक भी हो, 1 महीने तक भी हो सकता है। वो डिपेंड करता है कि कौन से इलाके में और वहाँ पे कितनी कॉन्सेंट्रेशन है मिलिटेंट्स की। बाजोड़ में काफ़ी जो TTP के लोग थे वो अंदर आ गए थे, और वो चीज़ बड़ी ऑब्वियस, उनकी वीडियोस वगैरह हर जगह पे अवेलेबल हैं कि वो आके लोकल पॉपुलेशन के साथ मिक्सड अप होना, वो सब चीज़ें। और मिलिटेंट पूरी दुनिया में सिविलियन को एज ए कवर वो यूज़ करते हैं, तो उसकी वजह से फिर सिक्योरिटी फोर्सेस जो है या हुकूमत जो है, तो उनको बड़ा कैलकुलेटेड उनका फिर रिएक्शन भी आता है, और वो लोगों का जो गुस्सा है वो फिर रियासत पे निकलता है। इस पे मैं फरजाना साहिबा से बात करूंगी। मैं आपसे ये भी जानना चाहूंगी एहसान के जो मकामी लोगों ने एक बड़ा गैर मामूली मुजाहरा था हमारी नज़र में, यहाँ बिलखुसूस इस्लामाबाद में बैठे हुए, जहाँ मकामी लोग निकले और उन्होंने TTP को मुखातिब किया और उनसे कहा कि आप यहाँ से चले जाएँ। तो उसके बाद जो ये दहशतगर्द थे उन्होंने कहा कि हम अफगानिस्तान में जो हमारे बैठे हुए हैं सरबराह, उनसे पूछ कर, तो उस पर कोई अपडेट आपके पास इत्तलात हैं कि उनको कोई जवाब मिला या कुछ? वो तीरा में जो एक यानी वहाँ पे जो वाक़या हुआ, जिसके बाद वो मकामी जो कबाइल थे वो गए, उन्हें कुरान सर पे रख के उनके पास गए कि आप लोग यहाँ से निकलो, आप लोगों की वजह से ये मामला यहाँ पे ख़राब हो रहे हैं। तो उन्होंने वो कहा कि हम अपने जो रहबरी शूरा है, जो सेंट्रल शूरा जिसको कहते हैं, तो वो अफगानिस्तान में यानी TTP की जो लीडरशिप है, तो हम उनसे मशवरा करके फिर हम अपना जवाब देंगे। उन्होंने ये नहीं कहा कि हम यहाँ से निकल जाएंगे। बाजोड़ में भी कल एक कोशिश की गई थी, बल्कि आज भी एक कोशिश हुई थी कि वहाँ पे जो TTP के लोग हैं कि उनके पास मकामी जो जरगा है वो जाए और उनसे रिक्वेस्ट करें कि आप लोग यहाँ से निकलें।
لیکن فی الحال اس میں یعنی پیشرفت سامنے نظر نہیں آئی کہ وہ لوگ وہاں سے نکلے ہیں کہ نہیں نکلے. ابھی یہ ہو سکتا ہے نہ ہو کہ وہ افغانستان چلے جائیں, یہ ہوگا کہ بجوڑ سے ہو سکتا ہے وہ مومن چلے جائیں جو ساتھ میں ایک اور قبائلی ضلع ہے, یا خیبر ایجنسی سے وہ اورکزئی چلے جائیں. ویری کوئکلی, ویسے جو ابھی افغان وزیر خارجہ کے دورہ متوقع ہے اس کا اس کے ساتھ آپ کو تعلق نظر آتا ہے سارے؟ ہاں کافی حد تک. یہ جو جتنی انگیجمنٹ ہو رہی ہے افغانستان کے ساتھ, یہ بہت پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے کہ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ یہ چیزیں ہونی چاہیے. صادق صاحب اس کو لیڈ کر رہے ہیں جو اسپیشل انوائے افغانستان کے لیے. تو متقی صاحب کا یہاں پہ آنا, اور ایک اور پازیٹیو جو ہے اس میں یہ کہ چائنا بھی اب ٹرائی لیٹرل جو میکنزم ہے اس میں وہ آ گیا ہے. اس نے سپیک کی بھی بات کی کہ میں ایکسٹینڈ کریں گے افغانستان کو تک. تو میرے خیال میں یہ انگیجمنٹ ہونی چاہیے, اور بائی لیٹرل نہیں ٹرائی لیٹرل, چائنا کو بھی اس میں آنا چاہیے. بہت بہت شکریہ فرزانہ علی صاحبہ. احسان ٹیپو محسود, آپ کا بھی فرزانہ صاحبہ نے اس بات پہ زور دیا کہ لوکلز کے ساتھ اعتماد سازی کرنی ہوگی. ایک بریک کی طرف جاتے ہیں اور پھر ایک اور اہم ترین معاملہ ہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بیانات, اس پہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. پاک امریکہ تعلقات کے حوالے سے اہم خبر ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان کے ساتھ بڑے تجارتی معاہدے کا اعلان کر دیا, جو کہ پاک بھارت سیز فائر کے اعلان کے بعد دوسرا بڑا فیصلہ سمجھا جا رہا ہے. امریکی صدر ٹرمپ نے بتایا کہ امریکہ اور پاکستان ایک تجارتی معاہدہ دونوں ممالک نے کیا ہے, جس کے تحت دونوں ممالک پاکستان میں تیل کے وسیع ذخائر پر مل کر کام کریں گے, اور اس کے لیے ایک ایسی کمپنی کا انتخاب کیا جائے گا جو اس معاہدے کو آگے بڑھائے گی. اس موقع پر امریکی صدر نے بھارت پر طنز بھی کیا اور کہا کہ ہو سکتا ہے پاکستان ایک دن بھارت کو تیل فروخت کر رہا ہو. اب ایک طرف امریکی صدر نے پاکستان کے ساتھ ایک بڑے معاہدے کا اعلان کیا ہے, تو دوسری طرف وہ مسلسل بھارت کو بھی آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں. صدر ٹرمپ نے نہ صرف بھارت پر 25% ٹیرف عائد کیا ہے بلکہ ساتھ ہی جرمانہ بھی عائد کر دیا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کے اوپر ہی صرف اکتفا نہیں کیا, جو بیانات وہ دے رہے ہیں وہ بڑے سخت نوعیت کے ہیں بھارت کے حوالے سے, اور ایک موقع پر انہوں نے بھارت کو ایک مردہ معیشت یعنی ڈیڈ اکانومی کا لفظ کیا بھارت کے لیے. یہ ساری صورتحال ہے. دوسری طرف بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو بہت مشکلات کا سامنا ہے. ایک طرف ان کو اپنے ملک کے اندر اپوزیشن کی طرف سے بھی ان کی فورن پالیسی کے حوالے سے جو ان کا اعتماد تھا امریکہ پہ, اس حوالے سے سخت سوالات ان کے سامنے ہیں, اور معیشت کے حوالے سے بھی اب یہ تلوار ان کے سر پر لٹک رہی ہے. ان تمام ایشوز پر ہم بات کریں گے, جس کے لیے ہمارے ساتھ سینئر سابق سفارتکار منیر اکرم صاحب موجود ہیں. منیر صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. امریکی صدر کا یہ جو حالیہ جو اعلان ہے پاکستان کے ساتھ تیل کے ذخائر پر کام کرنے کے حوالے سے, پاکستان کے وزیر خزانہ بھی اس وقت امریکہ میں موجود ہے اور متوقع ہے اس حوالے سے کوئی باقاعدہ پیش رفت بھی. آپ سے ہم یہ جاننا, آپ اس کو سفارتی طور پر کیسے دیکھتے ہیں؟ اس کو ہم پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات کی ایک نئی جہد کہہ سکتے ہیں, ایک نئے دور کا آغاز کہہ سکتے ہیں, جہاں پر امریکہ اب ہمیں سیکیورٹی لینس کے بجائے تجارت کے حوالے سے بھی دیکھ رہا ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ بھارت کے ساتھ ایک ٹریڈ ڈیل جس کے حوالے سے ٹرمپ ہمیں کافی سیخ پا بھی نظر آتے ہیں بھارت کے اوپر, اس کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالنے کا ایک حربہ ہے, اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جی, اس میں بہت پہلو ہیں. پہلی چیز تو ہم نے دیکھنا ہے کہ جو اگریمنٹ ہمارا ہوا ہے امریکہ کے ساتھ, اس کی ڈیٹیلز کیا ہیں اور اس کی تفصیل کیا ہے, کیونکہ ہم نے یہ دیکھنا ہوگا کہ کس لیول پر ٹیرفز کی اگریمنٹ ہوئی ہے, کیا ٹیرفز ہم نے مانے ہیں اور کیا ٹیرفز انہوں نے مانے ہیں, کیونکہ اس کے تحت پھر ہماری تجارت پہ یا اضافہ ہوگا یا اس کو نقصان ہوگا. وہ ہم نے جانچنا ہوگا کہ جب تفصیل پتہ ہوگی کہ ٹیرف سٹرکچر کیا ہے اس اگریمنٹ کا. دوسری چیز, جہاں تک کہ انویسٹمنٹ کی جو خواہش ہے, وہ تو بہت اچھا ہوگا اگر امریکن آئل کمپنیز آ کے انویسٹ کرتی ہیں پاکستان میں. وہ پہلے بھی یہاں موجود تھیں, آکسیڈینٹل پیٹرولیم, شیل وغیرہ سب تھے پاکستان میں, پر وہ روانہ ہو گئے کچھ 10 سال پہلے. تو ہم نے دیکھنا ہوگا کہ اگر وہ نئی آئل کمپنی آتی ہے اور اس کے ساتھ کیا معاہدہ ہوتا ہے اور کیا ٹرمز ہوتی ہیں, تو وہ ہم نے دیکھنا. وہ خوشی کی بات ہے کہ اگر امریکن انویسٹمنٹ آئے آئل سیکٹر میں تو بہت اچھا ہے. انہوں نے منرلز کا بھی ذکر کیا ہے, وہاں بھی ہم نے اس طرح تفصیل دیکھنی ہوگی کہ اسٹرکچر کیا ہے,
मिनरल्स की इन्वेस्टमेंट किस तरह से होगी, प्रोसेसिंग होगी या नहीं होगी, क्योंकि सिर्फ हमने एक्सट्रैक्शन नहीं मानना चाहिए, हमने मिनरल्स की माइनिंग और प्रोसेसिंग भी हमने करनी है, क्योंकि वैल्यू एडिशन वहीं होता है। तो ये सब चीज़ें मेरे ख्याल में तफसील जब पता लगेगी ये मुआहदा की, तो उसके बाद में हम सही तरह से इसको जांच सकते हैं कि इसमें हमें कितना फ़ायदा होगा, क्या होगा। पर जैसे आपने कहा है, ये एक तरीका ये भी है, हमारे साथ जो मुआहदा हुआ है उसके तहत हिंदुस्तान के ऊपर उन्होंने प्रेशर डालना है। हिंदुस्तान की नेगोशिएशन अब तक जारी हैं, फिर हमने देखना होगा कि हिंदुस्तान की नेगोशिएशन कहाँ पहुँचती हैं, उनको क्या एग्रीमेंट मिलती है और उसकी हमारे साथ क्या कंपैरिजन होती है। और जो भारत की एक फॉरेन पॉलिसी रही है जिसको अब सख्त तनकीद का निशाना ट्रंप बना रहे हैं, और हम देखते आए हैं मुख्तलिफ मौके पे भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर भी इस बात के ऊपर बड़ा फ़ख्री अंदाज में इसको पेश करते थे कि वो किस तरीके से अमेरिका और रूस के साथ अपने ताल्लुकात को बैलेंस कर रहे हैं। एक डिफेंस एलाय है भारत इस वक्त रूस का भी, लेकिन ट्रंप अब खुलकर इसके ऊपर भी तनकीद कर रहे हैं कि इसकी इजाज़त नहीं दी जाएगी, जुर्माने भी भारत के ऊपर लगाए जा रहे हैं। आपकी नज़र में ये स्ट्रैटेजी भारत की फेल हुई है? हम डोमेस्टिकली तो भारत के अंदर ये भी देख रहे हैं कि ऑपोजिशन के सख्त सवालात का सामना है नरेंद्र मोदी को, और ये पूछा जा रहा है कि जिस एतमाद का आप इजहार करते थे ट्रंप हुकूमत के हवाले से, वो उसके ऊपर तो पूरा नहीं उतरे। जी, मेरे ख्याल में हिंदुस्तान में जो मोदी हुकूमत है उन्होंने काफ़ी सारी गलतियाँ की हैं, और इसमें जो पाकिस्तान के साथ जंग की थी वो पहली गलती थी। उससे उनका जो खोखलापन है, जो हिंदुस्तान की पोर्ट्रेयल थी कि हम बहुत ग्रेट पावर हैं, मिलिट्री पावर हैं, उसकी सच्चाई नज़र आ गई कि वो उनकी जो कैपेबिलिटीज़ हैं वो कितनी लिमिटेड हैं। तो उनकी वैल्यू जो थी अमेरिका की अलायंस के साथ, अमेरिका को जो वैल्यू थी वो डिग्रेड हो गई है। ये तो पहली बात। दूसरी बात, फिर उन्होंने ट्रंप साहब के साथ ये हुज्जत की कि जी आपने ये सीज फायर नहीं करवाया, तो उससे भी इरिटेशन हुआ है उस तरफ। तीसरा कि हिंदुस्तान की जो स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी कहते हैं या मल्टी पोलर पॉलिसी है, उससे भी अमेरिका में काफ़ी नाराज़गी है। और अब जब ट्रंप साहब की और रूस की आपस में थोड़ी इख्तलाफ शुरू हो गई है यूक्रेन के बारे में, तो इससे फर्दर कॉम्प्लिकेशन आ गई है हिंदुस्तान को, क्योंकि वो तेल, हथियार वगैरह जो रूस से लेते हैं उसके ऊपर भी तनकीद की है अमेरिका ने। तो काफ़ी मुश्किलात हैं नरेंद्र मोदी साहब की हुकूमत को। अब हमने देखना है कि किस तरह से नेगोशिएट करते हैं और उनकी एग्रीमेंट क्या होती है अमेरिका के साथ। अब आखिर में मुनीर साहब, अमेरिका की किसी भी मुल्क के तेल के ज़खायर पे जब नज़र होती है तो इसके अंदर एक दो राय पाई जाती है, दूसरी तरफ एक तशवीश का भी एक एलिमेंट कहीं ना कहीं मौजूद होता है। अब ये जो एक सिलसिला है जो इस वक्त हम देख रहे हैं, अमेरिकी सदर जो एक दिलचस्पी लेते हैं वो माइंस एंड मिनरल्स, क्रिप्टो करेंसी, दीगर मामलात के हवाले से भी तिजारत की बात करते हैं, और वो ज़्यादातर ममालिक के दरमियान तिजारत ही के हवाले से बात कर रहे होते हैं। यहाँ पर भी उस तशवीश का एक एलिमेंट मौजूद रहना चाहिए और उस हवाले से क्रिटिकली भी सोचना चाहिए, या आप समझते हैं कि सिंपल बात है ट्रंप सिर्फ तिजारत ही चाहते हैं? जी, मेरे ख्याल में ट्रंप साहब की जहाँ तक सोच है तो वो तो तिजारत देखते हैं कि कितनी हो रही है, पर हमने अपनी नेशनल इंटरेस्ट मुकम्मल हमने रखनी है। ऑयल की अगर एक्सप्लोरेशन होती है तो हमने देखना है कि किस टर्म्स के ऊपर होती है, कितनी रॉयल्टी मिलती है, उस पे क्या टर्म्स होती हैं, तो वो देखने की ज़रूरत होगी। सिमिलरली जो मिनरल्स के ऊपर एग्रीमेंट होगा तो उसमें हमने देखना होगा कि सिर्फ एक्सट्रैक्शन का है या प्रोसेसिंग का है, क्योंकि जो फ़ायदा होता है, जो प्रॉफिट्स मिलते हैं वो ज़्यादातर एक्सट्रैक्शन में नहीं होती हैं, वो प्रोसेसिंग में होती हैं। प्रोसेसिंग मिनरल्स देखना होगा। फिर ये देखना होगा कि जी ये मिनरल्स कौन से हैं और इसकी स्ट्रेटेजिक वैल्यू क्या है, और इसका इम्पैक्ट हमारे जो ताल्लुकात चीन के साथ हैं उस पर क्या होगा, ये सब चीज़ें हमने देखनी होगी। सिमिलरली क्रिप्टो एक बड़ी वॉलेटाइल किस्म की फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है,
वो उसमें इजाफा भी हो सकता है, उसमें नुकसान भी हो सकता है। तो ये सोच समझ के हमें करना होगा कि क्रिप्टो करेंसीज में अगर हम जाते हैं तो उसको किस तरह से हमने जो उनकी डाउन साइड है, रिस्क है, उसको किस तरह से मिनिमाइज हम करना है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया मुनीर अकरम साहब आपके कीमती वक्त के लिए। नाज़रीन सुनी, जैसे मुनीर साहब कह रहे थे कि इसकी जो तफसीलात सामने आएंगी उसके बाद ही इसको तकनीकी तौर पर ज़्यादा एनालाइज, इसके ऊपर तज्जिया किया जा सकेगा। पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना भी अमरीका में मौजूद हैं और पेशरफ्त मुतवक्के है। आइंदा दिनों में इस पर तफसीली तौर पर मज़ीद बात करेंगे। आज के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।